बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अतअमुरूनन नास बिल बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफला तअक़िलून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहु नबियुल करीम। बरादरान इस्लाम, ख़वातीन व हज़रात, मेरे और आपके प्यारे आका नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे ग़ुलामों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें अपने कुरान हकीम को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई और अपने खैर जमात में हमें शामिल फ़रमाया। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरा बक़रा की आया नंबर नंबर 44 पर गुफ्तगू कर रहे हैं। सबसे पहले हम अल्फाज के मानी को देखते हैं। क्या तअमुरूना, तुम हुक्म देते हो, अन्नासा, लोगों को, बिल बिर्र, नेकी का, व तंसौना, और तुम भूल जाते हो, अनफुसकुम, अपनी जातों को, व अंतुम, और तुम, ततलूना, तुम तलावत भी करते हो, अल किताबा, किताब की, क्या फापस, ला नहीं, ताकिलून, तुम अकल रखते, समझ रखते। ये अल्फाज के मानी थे। सूरा बक़रा जो 2 नंबर सूरा मुबारक है कुरान मजीद की, आया मुबारक नंबर 44। अब इस पर हम मुख्तसर सी गुफ्तगू किए देते हैं ताकि यहाँ का मफ़हूम वाज़ेह हो जाए। तो ये यानी पिछली आया मुबारक, यानी जैसे हमने 40 नंबर आया मुबारक से हम मुसलसल ये पढ़ रहे हैं कि ये आयात बैयनात कौम यहूद के हक़ में नाज़िल हुई, और इन आयात बैयनात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़िताब कौम यहूद को है, उनके उलमा को है। और इस मकाम पर भी देखें, ख़िताब तो बराह रास्त यहूदी उलमा को है, कौम यहूद को है, और उनको क्या कहा जा रहा है कि ए कौम यहूद और ए यहूदी उलमा, अतअमुरूनन नास बिल बिर्र, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो, व तंसौना अनफुसकुम, और तुम अपनी ज़ातों को भूल जाते हो। जब तुम्हें अपने खुद कहा जाता है कि इस नेकी पर अमल करो, तो उस मामले में फिर तुम दाएं बाएं करते हो, आएं बाएं शाएं करते हो। और तुम व अंतुम ततलून अल किताबा, और तुम अल्लाह की किताब यानी तौरात की तिलावत भी करते हो। अफला ताकिलून, क्या बस तुम्हें अकल नहीं, क्या तुम्हें बात समझ नहीं। इस आया मुबारक में बराह रास्त खिताब तो यहूदी उलमा को है, यहूदी उलमा को है। और इसमें यहूदी उलमा को जब कोई करीबी शख्स उनसे हुजूर अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक पूछता, तो वो अपने करीबी उस साथी को या हलीफ को कहते कि तुम उनके दीन पर ये साबित कदम रहो, और उनकी नबूवत हक है, उस पर ईमान लाओ, और उनका कौल सच है, उसको तस्लीम करो। यानी अपने करीबी हलीफ और साथी जब इन यहूदी उलमा से पूछते, और उनको भी ये इसलिए कहने की यानी मजबूर थे क्योंकि वो इनसे तौरात में हुजूर अलैहिस्सलाम की शानों का बयान सुनते आ रहे थे, और ये यहूदी उलमा उनको सुनाते आ रहे थे कि जब वो आकर इनसे पूछते कि हाँ नबी अकरम नूर मुजस्सम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमें बताओ, तो अब उनके सामने ये लाजवाब होते, किस तरह इनकार करते। उनके सामने तो ये सुबह शाम हुजूर अलैहिस्सलाम की शानें तौरात से पढ़ के उनको सुनाते थे। अब वो भी इसीलिए इनसे पूछते थे कि अब ये क्या रिप्लाई करते हैं। तो जब ये लाजवाब हो जाते और कोई जवाब न इनके पास होता, तो कहते ठीक है, आप वो हक पर हैं, वो सच्चे नबी हैं, उनका रास्ता खैर का और सच का रास्ता है, तुम उस पर रहो। लेकिन जब उनको कहा जाता तुम खुद इधर क्यों नहीं आते, तो इससे फिर वो अवॉइड करते। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा इस हवाले से रवायत करते हैं, और इस तरह बाज़ उलमा ने भी लिखा है कि ये खिताब यहूद के मशाइख को है, क्योंकि वो लोगों को तो तौरात पर अमल पैरा होने की तलकीन करते, मगर खुद इस पर यानी तौरात पर अमल ना करते। और नबी अकरम नूर मुजस्सम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात पर जो तौरात में मौजूद थी, उन पर वो ईमान भी ना लाते, उनको यानी कबूल भी ना करते अब, बल्कि उनको तब्दील करने की कोशिश करते ये यहूदी मशाइख। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने इस तरह भी जो हमें रहनुमाई फरमाई इस हवाले से। और उनको कहा गया कि तुम इंसान बनो, जो हक बात तुम कहते रहे हो, अब उस हक बात को कबूल भी करो, और हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर ईमान लाओ, और उनके हक की आवाज़ पर लब्बैक कहो, और जो दीन हक लेके आए हैं, जो कुरान लेके उस पर ईमान लेके आओ। तो अब ये उससे भागते। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि तुम दूसरों को नेकी का हुक्म देते हो, ठीक है, चलो इस रास्ते पर, और अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम बनो, और इस रास्ते पर चलो, ईमान लाओ।
لیکن جب تمہیں کہا جاتا ہے خود ایمان کی طرف آؤ تو تم انکاری ہو جاتے ہو اور جان چھڑاتے ہو۔ اس حوالے سے یہ خطاب تو یہودی علماء کو ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اوورال جو نیکی کا حکم دیتے ہیں دوسروں کو اور خود نیکی کی طرف نہیں آتے، ان کے لیے بھی اس کے اندر پیغام ہے، ان کے لیے بھی اس کے اندر نصیحت ہے، ان کے لیے بھی اس کے اندر وعید ہے۔ اور اس حوالے سے امام بغوی فرماتے ہیں، روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے معراج کی رات ایسے اشخاص دکھائے گئے جن کے ہونٹ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے۔ تو آقا علیہ السلام کے پاس چونکہ اس سفر معراج میں جبرائیل امی علیہ السلام آپ کے ساتھ تھے، تو حضور علیہ السلام نے پوچھا، استفسار فرمایا کہ اے جبرائیل بتاؤ کہ یہ کون سے لوگ ہیں؟ آگے سے پھر انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے خطباء ہیں جو لوگوں کو نیکی کا حکم کرتے تھے مگر خود اس پر عمل پیرا نہ ہوتے تھے، حالانکہ یہ خود بھی کتاب پڑھتے تھے۔ اور اسی طرح اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا گیا، یعنی حضور علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے روز ایک شخص کو لایا جائے گا، پھر اسے دوزخ میں پھینک دیا جائے گا، آگ میں اس کی انتڑیاں اور یعنی اوجڑی اس کی نکل پڑے گی، وہ اس گدھے کی طرح گھومے گا جو چکی کے گرد گھومتا ہے، دوزخی اس کے پاس جمع ہو کر پوچھیں گے اے شخص تجھے کیا ہوا تو وہی نہیں ہے جو ہمیں دنیا میں نیکی کا حکم کرتا تھا اور برائی سے منع کرتا تھا؟ وہ کہے گا ہاں میں تمہیں نیکی کا حکم کرتا تھا اور خود نیکی نہیں کرتا تھا، تمہیں برائی سے منع کرتا تھا مگر خود اس برائی سے نہیں رکتا تھا۔ اور اس حوالے سے ایک بات یہ کی گئی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ واعظین کی یہ بات یہاں پر ہوئی ہے کہ جو لوگوں کو نیکی کا حکم دینے والے ہیں دنیا میں اور برائی سے منع کرنے والے ہیں، لیکن ان کا اپنا عمل ویسا نہیں ہے۔ لیکن اس پر امام بیضاوی اور بقیہ علماء نے اس پر یہ رک کر بات کی ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو واعظین ہیں وہ حق بات کہنا چھوڑ دیں، حق بات کو آگے پہنچانا چھوڑ دیں۔ تو کیا مطلب اس کا یہ مطلب لیا جائے گا کہ اچھا واعظ نہیں کر رہے تو آپ عمل نہ کریں، تو کیا مطلب اس کے اوپر سزا نہیں ہوگی؟ یہ تو ایک حال بیان کیا گیا کہ مثال رکھی گئی ہمارے سامنے۔ اللہ رب العزت کریم ہے، وہ شفیق ہے، مہربان ہے، اس سے بڑا سخی کوئی نہیں، اس سے بڑا کرم کرنے والا کوئی نہیں۔ ممکن ہے کہ ایک نے ایک نیک کلمہ کسی کو کہا اور اگر اس کا خود عمل نہ بھی، لیکن اللہ رب العزت کی شان رحیمی اور کریمی کا مظاہرہ ہو اور وہ جوش میں آئے تو وہ فرمائے کہ اس نے حق بات پہنچائی تو تھی، اس نے لوگوں کو نیکی کا کہا تو تھا، چلے کوئی بات نہیں، کسی وجہ سے عمل نہیں کر سکا، اس کو معاف کر دیا جائے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حق کی بات کہنا چھوڑ دو اور حق کی بات پہنچانا چھوڑ دو۔ ہاں ایک وعید ضرور ہے، ایک تنبیہ ضرور ہے کہ اگر نیکی کا حکم دے رہے ہو، نیکی کے کام کہہ رہے ہو کرو، تو اس کے ساتھ ساتھ اس پر خود بھی عمل کرنے والے بن جاؤ۔ ہاں اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ جس کو تم نیکی کا حکم دے رہے ہو وہ عمل کرے گا، وہ جزا پائے گا، تمہیں اپنے عمل کی جزا بھی ملے گی اور دوسرے کو وہ کہنا نیکی اور خیر کا کلمہ اس کی بھی جزا تمہیں ملے گی، اور تمہارے درجے اور تمہاری عظمتیں، تمہارے مراتب، تمہاری شانیں قیامت کے دن وہ تو ورتھ سیئنگ ہوں گی ان کے مقابلے میں جو صرف نیک اعمال کرتے رہے اور کسی کو کچھ کہتے نہیں۔ اس حوالے سے یعنی چونکہ دین اسلام یہ دین تربیت ہے، کتاب و سنت تربیت کے لیے ہیں، اللہ رب العزت کی تعلیمات اور آقا علیہ السلام کا بیان تربیت کے لیے ہے، تو وہ ہر جگہ پر جہاں یعنی واضح ہے ساتھ ساتھ اس کے تنبیہ بھی ہے تاکہ کوئی غفلت کا شکار نہ ہو۔ یہ پیغام صرف اس لیے ہے کہ کوئی غفلت کا شکار نہ ہو، اگر وہ نیکی کا پیغام دے رہا ہے تو پھر کوشش کرے اور ڈرے، اور انسانی نفس ہے کہ کہیں وہ شیطان کے بہکاوے میں نہ آ جائے کہ جی میری بڑی عزت ہے، میری بڑا شان ہے، میں بڑا اچھا خطاب کرتا ہوں، بڑا اچھا پیغام دیتا ہوں، لہٰذا غافل ہو جاؤ، شیطان کے بہکاوے میں نہ آئے۔ اس لیے یہ وارننگ دی گئی، اس لیے تنبیہ دی گئی کہ نیکی کے راستے پہ آئے ہو، لوگوں کو نیکی کا بتا رہے ہو تو خود بھی بدرجہ اتم اس کے عامل بنو، عالم با عمل بنو،
اور علماء ربانیین بنو کہ ایک طرف تمہارا قول ہو دوسری طرف تمہارا عمل ہو، اس کے اندر کوئی فرق نظر نہ آئے، تو اس کے نتیجے میں تم دنیا میں بھی عزت عظمتی اور شانیں پاؤ گے، قبر و حشر میں بھی عزت عظمتی اور شانیں پاؤ گے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور اس کے انبیاء اور رسل میں صحبت اور سنگت میں اور معیت میں تمہیں کرم عطا کیا جائے گا، اور جنتوں میں اعلیٰ درجے تمہیں عطا کیے جائیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں حق بات سمجھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔